Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel. Today I share PMA लॉन्ग कोर्स 152. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि PMA लॉन्ग कोर्स में आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एज लिमिटेशन, सारा कुछ इस वीडियो में आपको मिलेगा. आपने वीडियो को एंड तक वॉच करना है और कहीं से भी स्किप नहीं करना. गूगल स्क्रीन पर आने के बाद सर्च बार में टाइप करें ज्वाइन पाक आर्मी. नंबर फर्स्ट पे ही आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी ज्वाइन पाक आर्मी की. इसको आपने ओपन कर लेना है. ये इनका ऑफिशियल पोर्टल है जिस पे आप अप्लाई करते हैं. PMA लॉन्ग कोर्स 152 सोल्जर रिक्रूटमेंट टेक्निकल कैडेट आर्मी. फिलहाल PMA लॉन्ग कोर्स 152 की ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट है. 14 मई तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं. कोर्स डिटेल की बात करें तो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ. रेगुलर कमीशन इन पाकिस्तान आर्मी थ्रो PMA 152 लॉन्ग कोर्स. एलिजिबिलिटी कंडीशन, आपकी क्वालिफिकेशन की बात करें और एज लिमिट की, इंटरमीडिएट और इसके इक्विवेलेंट होनी चाहिए. एज लिमिट आपकी 1 नवंबर 2023 तक 17 से 22 ईयर्स वाले इसमें अप्लाई करते हैं और इसमें आपकी एज 1 नवंबर 2023 तक 22 से अबव ना हो. 3 मंथ की कम या ज़्यादा होने की वजह से आपको रिलैक्सेशन मिल सकती है, उन्होंने मेंशन किया हुआ है. इसके बाद ग्रेजुएशन की बात करें तो 2 ईयर ग्रेजुएशन एंड सर्विंग पाकिस्तान नेवी, पाकिस्तान एयर फोर्स. अगर वो ऑलरेडी किसी पाकिस्तान फोर्स में है तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकता है. उसके लिए 1 साल की रिलैक्सेशन उन्होंने पहले से ही रख दी है. 17 से 23 ईयर्स वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं. अब बात करेंगे ग्रेजुएट विद 4 ईयर प्रोग्राम, BS, BBA, BPA वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं. उनकी एज लिमिट 2 ईयर ज़्यादा रखी हुई है उन्होंने. 17 से 24 ईयर्स वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं. और आगे उन्होंने नो एज रिलैक्सेशन, जो अपर और लोअर 3 मंथ की उन्होंने इंटरमीडिएट वालों को रिलैक्सेशन दी है, वो ग्रेजुएशन वालों को नहीं दी. इसके बाद सर्विंग आर्मी सोल्जर, अगर वो आर्मी में ऑलरेडी सोल्जर है और उसने इंटर का इम्तहान क्लियर कर लिया है, वो 25 ईयर तक इसमें अप्लाई कर सकता है. इसके बाद एकेडमिक रिक्वायरमेंट की बात करेंगे. मार्क आपके होने चाहिए FA, FSC या इसके इक्विवेलेंट. आपकी एजुकेशन होनी चाहिए मिनिमम 55% इन FA, FSC और इसकी इक्विवेलेंट एजुकेशन में हो सकते हैं. इसके बाद कैंडिडेट स्कोर 60% मार्क्स इन BA, BSc, BBA, BPA with 50% मार्क्स इन FA, FSC आर एलिजिबल. जिन्होंने तो किया FA, FSC उनके 60% हो और जिन्होंने ग्रेजुएशन की है उनके FA, FSC में 50% हो, देन वो पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी PMA लॉन्ग कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं. सर्विंग आर्मी सोल्जर के लिए 50% मार्क्स होने चाहिए FA, FSC और इक्विवेलेंट. इसके बाद होप सर्टिफिकेट, अगर उसने FSC पार्ट 1 का इम्तहान क्लियर कर लिया है और उसके 55 या 60% से अबव मार्क्स आ सकते हैं, वो होप सर्टिफिकेट के साथ भी अप्लाई कर सकता है. वेरिफिकेशन ऑफ मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट, आपने जो जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है उसकी डिग्री जो होगी वो आपने ओरिजिनल सबमिट करवानी है. उसकी वेरिफिकेशन बोर्ड से वो करवा लेंगे. इसके बाद A लेवल कैंडिडेट अप्लाइंग इन पाकिस्तान विद एग्रीड 55% मार्क्स आर एलिजिबल विदाउट सीकिंग इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट. A लेवल वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं 55% मार्क्स के साथ, एज कैलकुलेटेड बाय IBCC इंटर बोर्ड ऑफ चेयरमैन कमेटी. इसके बाद इन एलिजिबिलिटी की बात करते हैं. अगर ट्वाइस रिजेक्टेड बाय इंटर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड, अगर ISSB से 2 दफ़ा वो रिजेक्ट हो गया है पहले से ही, वो 3rd टाइम इसमें अप्लाई नहीं कर सकता. इसके बाद इनिशियल टेस्ट विल बी एलिजिबल फॉर फ्यूचर PMA ट्राइस. 3 दफ़ा अगर वो फेल हो गया वो PMA में भी अप्लाई नहीं कर सकता. इसके बाद है ट्वाइस स्क्रीन आउट बाय इंटर सर्विस, अगर वो 2 दफ़ा ISSB से निकाल दिया गया स्क्रीनिंग के वक्त, स्क्रीनिंग टेस्ट होता है इनका ISSB वालों का, वो भी अप्लाई नहीं कर सकता. इसके बाद टेस्टेड विद इन 4 मंथ 120 डेज गैप, अगर 120 दिन के अंदर उसने कोई पाक आर्मी का ISSB क्लियर किया है या नहीं किया, वो भी इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकता. डिसमिस, रिमूव,
اگر کسی گورنمنٹ سروس سے نکال دیا گیا وہ بھی اس کے لیے اپلائی نہیں کر سکتا. اس کے بعد باقی سارے یہاں پہ اور بھی ان ایلیجبلٹیز کنڈیشن بتائی ہیں, آپ نے یہاں سے پڑھ لینی ہے. اس کے بعد رجسٹریشن آپ کی ہوگی اسی پورٹل پہ, وزٹنگ آرمی سلیکشن ریکروٹمنٹ سینٹر, جو آپ کے نزدیک سینٹر ہوگا آرمی کا, وہاں سے بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں, یا آن لائن اپلائی www.joinpakarmy.gov.pk پہ اپلائی کر سکتے ہیں. آپ نے اپنے ڈیٹ ٹائم مینشن ہوگا آپ کے رول نمبر سلپ پہ, آپ نے اپنے ڈیٹ ٹائم پہ وہاں پہ جانا ہے. اس کے بعد کینڈیڈیٹ میں رپورٹ نیئرسٹ آرمی سلیکشن ریکروٹمنٹ سینٹر فور رجسٹریشن, میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے. آپ آن لائن اپلائی بھی کر سکتے ہیں, آف لائن کے لیے آپ کو ان کے رجسٹریشن سینٹر پہ جانا ہوگا. اس کے بعد رجسٹریشن 10 اپریل 2023 سے سٹارٹ ہوئی ہے, 14 مئی 2023 تک آپ اپلائی کر سکتے ہیں, انکلوڈنگ سیٹرڈے اینڈ سنڈے والے دن بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد ٹیسٹ کی بات کریں تو 17 مئی 2023 سے اس کے سٹارٹ ہوں گے اور 14 جولائی 2023 تک چلتے رہیں گے, ایکسیپٹ سیٹرڈے سنڈے اینڈ کلوز ہالیڈے. سیٹرڈے سنڈے اور ہالیڈیز میں آپ کے ٹیسٹ نہیں لیے جائیں گے, باقی دنوں میں ڈیٹس میں آپ کے ٹیسٹ لیے جا سکتے ہیں. اس کے بعد سب سے پہلے آپ کا ریٹن انٹیلیجنس, یہ ٹیسٹ آپ کا ہوگا. دین آپ اس کے بعد میڈیکل کے لیے جائیں گے, میڈیکل کے بعد آپ کا فزیکل ہوگا. فزیکل یہ تینوں کنڈیشن کے بعد انٹرویو ہوگا سلیکشن ریکروٹمنٹ آفیسر, جہاں پہ آپ نے امتحان دیا وہاں پہ. اس کے بعد آپ کے فزیکل ٹیسٹ کی بات کریں تو اس میں پش اپس ہوں گے, آپ کے پل اپس ہوں گے, کرنچیز ہوں گی, ڈچ کراسنگ ہوگی. دین آپ کا فزیکل کلیئر ہوگا. اس کے بعد آپ انٹرویو فزیکل اور میڈیکل وغیرہ کے بعد آپ ISSB کے لیے جائیں گے. اس کے بعد انٹرویو ہوگا کلیئرنگ میڈیکل فزیکل ٹیسٹ, فائنلی انٹرویو بائی انسٹیڈ آف برنگ بائی دی انفارمیشن, سائیکولوجیکل ٹیسٹ ہوگا. سارے ٹیسٹ کلیئر کرنے کے بعد فردر سلیکشن پروسیجر کی بات کریں تو آرمی سلیکشن اینڈ ریکروٹمنٹ سینٹر ول فل ان آل ریکوائرڈ انٹریز, فزیکل ٹیسٹ, انٹرویو مارک شیٹ ان دی ماڈیول مینشن ان دی کینڈیڈیٹ فار انٹر. ISSB کے لیے آپ کو یہ سارا کچھ کلیئر کرنا پڑے گا, تب آپ کا ISSB ہوگا. جب آپ کا SSB کلیئر ہو جائے گا دین آپ کی ڈاکومنٹ کی ویریفیکیشن ہوگی. ویریفیکیشن کے بعد آپ اس کے لیے 2 ایئر کی ٹریننگ کریں گے, وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. رجسٹریشن میں نے آپ کو بتا دیا 10 اپریل 14 مئی تک آپ کی ہوگی. اس کے بعد ٹیسٹ 17 مئی 2023 سے سٹارٹ ہوں گے, 14 جولائی 2023 تک جائیں گے, ایکسیپٹ سیٹرڈے سنڈے اینڈ کلوز ہالیڈیز. کورس ریکوائسٹیز آپ کے جینڈر میل والے اپلائی کر سکتے ہیں. میریٹل سٹیٹس کی بات کریں تو ان میرڈ ہونے چاہیے. کوالیفیکیشن انٹرمیڈیٹ گریجویٹ والے بھی اپلائی کر سکتے ہیں, اور سرونگ آرمی سولجر بھی اپلائی کر سکتے ہیں. منیمم ہائٹ آپ کی 5 فٹ 4 انچ ہونی چاہیے. ویٹ آپ کا ایز پر باڈی میس انڈیکس ہونا چاہیے. نیشنلٹی پاکستان. ایڈیشنل ٹریننگ ایٹ پاکستان ملٹری, یہاں پہ آپ کی 2 ایئرس کی ٹریننگ ہوگی. دین آپ اس کے لیے فل اینڈ فائنل سلیکٹ ہو جائیں گے پاک آرمی میں ایز اے سیکنڈ لیفٹیننٹ. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ نے سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کر دینا, تاکہ ہر آنے والی جاب کے بارے میں آپ کو اپڈیٹ کیا جا سکے, اس کے بارے میں آپ کو ڈیٹیل ویڈیو بنا کے بتائی جا سکے. شکریہ.